अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और पेपर की अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। आज मैं आपको इस्लामियात के जो आपके इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं उनके बारे में बताऊंगी कि आपके सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ और इनमें से इंशाल्लाह आपका पेपर आएगा वो कौन से हैं। जैसे कि आपको स्क्रीन पर ये दिखाए जाएंगे एमसीक्यूज़, तो वन बाय वन इसको हम रीड करेंगे। इनमें से जो कुछ एमसीक्यूज़ हैं वो हम रीड करेंगे और जो बाकी आप एमसीक्यूज़ हैं वो स्क्रीन पर साथ साथ देखते जाइएगा और इनका जो करेक्ट आंसर है वो भी देखते जाइएगा कि इनका करेक्ट आंसर क्या है और इनको लाजमी याद कीजिएगा, क्योंकि 90% चांसेस है कि आपका पेपर इसी में से आएगा इंशाल्लाह। चलें लेट्स स्टार्ट। हमारे पास इस्लामिया लाजमी का पेपर है आपका। सबसे पहला एमसीक्यूज़ है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को कहा जाता है, उन्होंने जो काम करके दिखाया उसे कहा जाता है हदीस फेली। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यूज़ आ जाता है, हदीस को जमा करना और किताबी शक्ल देना कहलाता है तदवीन हदीस। नेक्स्ट हमारे पास आता है, सहाय सिता में शामिल हैं, सहाय सिता में टोटल हमारी 6 किताबें शामिल हैं। सी हमारे पास इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, किराम कातिबीन की जिम्मेदारी है, किराम कातिबीन की क्या जिम्मेदारी है, इंसानी अमाल लिखना। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है, मुमकिन और नकीर इंसान के पास आते हैं, मुमकिन और नकीर इंसान के पास कब आते हैं, वो कब्र में उनके पास आते हैं। सो राइट आंसर इज कब्र में। नेक्स्ट वन इज 10th हमारे पास एमसीक्यूज है, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की जिम्मेदारी है सूर फूंकना। 11th हमारे पास आ गया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का लकब है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का लकब क्या था, जदादुल अंबिया। नेक्स्ट एमसीक्यूज देखिए 14, मसीहुल कब लकब था, मसीह जो था वो लकब किसका था, हजरत ईसा का। सो डी इज आर राइट आंसर। नेक्स्ट वन इज, मरने के बाद इंसान की सबसे पहले मंजिल है, मरने के बाद इंसान की सबसे पहले मंजिल आलमे बज़ख। नेक्स्ट हमारे पास 18 एमसीक्यूज आ गया, नशर का मायने है, नशर का मायने है मौत के बाद जिंदगी जिंदा करना। नेक्स्ट वन इज 20 एमसीक्यूज देखें, जब करीम खातबिन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र मुबारक से बाहर तशरीफ लाएंगे तो आप खातबिन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं तरफ होंगे। उनके दाएं तरफ कौन होंगे, हजरत अबू बकर सदीक रज़ी ताला अन्हा। नेक्स्ट वन इज, हजरत अबू बकर सदीक रज़ी ताला अन्हा ने किन लोगों के खिलाफ ऐलान जंग फरमाया, उन्होंने ज़कात का इनकार करने वालों के खिलाफ ऐलान जंग फरमाया। नेक्स्ट एमसीक्यूज है हमारे पास, ज़मीनी पैदावार की ज़कात है, ज़मीनी पैदावार की ज़कात क्या है, अश्र। नेक्स्ट हमारे पास आ गया 26 एमसीक्यूज, उम्रा अदा करना है, उम्रा अदा करना एक सुन्नत है, हज का रुकन आज़म है, हज जो है वो वकूफ़ अरफा के मतलब मैदान अरफा के दरमियान जो वकूफ़ करना है वो उसका रुकन आज़म है। नेक्स्ट वन हमारे पास एमसीक्यूज आ गया, नबी करीम खातबिन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना अज़वाजुल मुतहरात की तरफ से कुर्बानी की, उन्होंने उनकी तरफ अपनी बीवियों की तरफ से कुर्बानी की, किसकी, गाय की। नेक्स्ट 31 एमसीक्यूज, मदीना मुनव्वरा में दमिश्क के रास्ते पर वाक़या तबूक का नाम है चश्मे का। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यूज आ गए, गज़वा तबूक के मौके पर हजरत अबू बकर सदीक रज़ी ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया, उन्होंने उनकी खिदमत में क्या पेश किया, घर का सारा सामान। नेक्स्ट वन हम देखेंगे, गज़वा तबूक के मौके पर मुसलमानों के पास सवारियों की कसरत थी। नेक्स्ट एमसीक्यूज आ गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिज्जतुल विदा फरमाया, उन्होंने हिज्जतुल विदा 10 हिजरी को फरमाया। नेक्स्ट वन इज, बदी से मुराद है, बदी से क्या मुराद है, इससे मुराद कुर्बानी का जानवर है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यूज आ गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी का आगाज़ हुआ, उनकी बीमारी का आगाज़ सफरुल मुजफ्फर के आखिरी अयाम में हुआ। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यूज 44 आ गया, वसाल के एक दिन कबल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा अमल अंजाम दिया, वसाल के एक दिन कबल उन्होंने तमाम गुलाम आज़ाद कर दिए। नेक्स्ट हमारे पास आ गया 46 एमसीक्यूज, नबी करीम खातबिन नबीयीन का वसाल हुआ था, उनका वसाल चाश्त के वक्त हुआ। नेक्स्ट 49 एमसीक्यूज आपका आ गया, रिश्तेदारों के साथ ताल्लुक ख़त्म करना कहलाता है, रिश्तेदारों के साथ ताल्लुक ख़त्म करना क्या कहलाता है, कतई रहमी। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यूज आ गया, एमसीक्यूज नंबर 51, इस्लाम की तालीमात के मुताबिक ताल्लुक तोड़ने वाला शख्स से ताल्लुक जोड़ना चाहिए, ताल्लुक तोड़ने वाले शख्स से ताल्लुक जोड़ना चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास आ गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा ज़ोहरा रज़ी ताला अन्हा के एहतराम के लिए खड़े हो जाते थे।
نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال تک تربیت کی، 10 سال تک حضرت انس بن مالک نے تربیت کی۔ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs آ گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شفقت سے ہاتھ چومے، انہوں نے شفقت سے پتھر توڑنے والے کے ہاتھ چومے۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا اللہ کے نزدیک زیادہ عزت والا ہے، اللہ کے نزدیک زیادہ تقوی اختیار کرنے والا عزت والا ہے۔ اخلاص کا معنی ہے خالص بنانا۔ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs آ گیا MCQs نمبر 66، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوی کا اصل قرار دیا ہے۔ تقوی کا اصل کس کو قرار دیا ہے؟ دل کو۔ نیکسٹ ہمارے پاس اسی طرح ہم دیکھیں MCQs نمبر 70، دین اسلام میں منع کیا گیا ہے، دین اسلام میں عیب تلاش کرنے والے کو منع کیا گیا ہے۔ نیکسٹ ون از 2 شخص مومن نہیں ہو سکتا جو جھوٹ بولتا ہو، جھوٹا شخص مومن نہیں ہو سکتا۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا MCQs نمبر 74، سچائی رستہ دکھاتی ہے، سچائی کس کا رستہ دکھاتی ہے؟ نیکی کا۔ نیکسٹ ون ہمارے پاس آ گیا MCQs نمبر 76 MCQs ہے آپ کا تمام برائیوں کی جڑ ہے، تمام برائیوں کی جڑ ہے جھوٹ بولنا۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا MCQs نمبر 80، دوسروں کے عیبوں کا تذکرہ کرنے والا مبتلا ہو جاتا ہے کس میں؟ تکبر میں۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا کسی چیز، دن یا مہینے کو برا سمجھنا کہلاتا ہے بد شگونی۔ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs نمبر 84 آ گیا عرب زمانہ جاہلیت جس مہینے کو منحوس سمجھتے تھے وہ مہینہ کون سا تھا؟ سفر کا۔ اسٹوڈنٹس آپ کے کچھ MCQs میں ریڈ آؤٹ کر رہی ہوں، سارے آپ سے MCQs جو ہیں وہ آپ کو اسکرین پر دکھائی جا رہے ہیں اور یہ آپ کے امپورٹنٹ MCQs ہیں، ان کو لازمی لرن کریں تاکہ آپ کا جو پیپر ہے MCQs کی سائڈ سے وہ اچھا ہو۔ اس کے علاوہ یہ جو ان میں سے موسٹلی جو آپ کے MCQs ہیں وہ بک کے اندر سے بھی گیون ہے، تو اگر آپ یہ MCQs یاد کر لیں تو آپ کو اس کے علاوہ کسی نوٹس کو دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ نیکسٹ دیکھیے MCQs آپ کا اسکرین پر جیسے کہ دکھائی جا رہا ہے MCQs نمبر 90، کسی انسان کی ضروریات پوری کرنے کے لیے بغیر نفع کے جو قرض دیا جاتا ہے اسے کہتے ہیں قرض حسنہ۔ نیکسٹ ون از 92، اسلامی معاشرے کے بنیادی ادارے ہیں، اسلامی معاشرے کے بنیادی ادارے کون سے ہیں؟ مکنا، انتظامیہ اور عدلیہ۔ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs آ گیا پہلی اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی گئی، پہلی اسلامی ریاست کی بنیاد کہاں رکھی گئی؟ مدینہ منورہ میں۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا سب سے بہترین جہاد ہے، سب سے بہترین جہاد جابو سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنا۔ نیکسٹ ون ہمارے پاس آ گیا MCQs نمبر 105، وصال کے وقت حضرت امام زید اللہ رضی تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک تھی، ان کی عمر مبارک کتنی تھی؟ 42 برس۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا 109، حضرت عمرو بن اساس کا خاصہ تھا، حضرت عمرو بن اساس کا خاصہ تھا سفارت کاری۔ نیکسٹ ہمارے پاس آپ دیکھیں MCQs آ گیا حضرت جابر بن رضی تعالیٰ عنہ کے والد کو دفن کیا گیا، ان کے والد کو میدان احد میں دفن کیا گیا۔ نیکسٹ ون از حضرت جابر عبداللہ رضی تعالیٰ عنہ سے مروی احادیث کی تعداد ہے، احادیث کی تعداد 540۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا حضرت انس رضی تعالیٰ عنہ کی والدہ ہیں، ان کی والدہ جو ہے وہ ام سلیم ہے۔ نیکسٹ دیکھیے MCQs ہمارے پاس آ گیا حضرت انس رضی تعالیٰ عنہ کا لقب ہے، ان کا لقب خادم رسول۔ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs آ گیا حضرت ابوبکر رضی تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں، ان کی بیٹی حضرت اسماء رضی تعالیٰ عنہ ہیں، حضرت ابوبکر صدیقی اور حضرت عائشہ بھی ان کی بیٹی تھیں۔ نیکسٹ ون از ہمارے پاس اگلا MCQs آ گیا حضرت مولانا جامی رحمت اللہ علیہ کو امام تسلیم کیا گیا، ان کو امام تسلیم کیا جاتا تھا علم نحو کا۔ نیکسٹ ون از حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کی والدہ کے فرمان کے مطابق اللہ تعالیٰ کے خوف سے رونے والا دوزخ میں نہ جائے گا۔ نیکسٹ MCQs دیکھیں شاہ عبدالعزیز کو کمال حاصل تھا، شاہ عبدالعزیز کو علم حدیث میں کمال حاصل تھا۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا اسی طرح مستقبل کی منصوبہ بندی کا معنی ہے کہ انسان تیاری کرے، انسان تیاری کرے کس کی کرے؟ مستقبل کی، مینس کے آنے والے وقت کی۔ نیکسٹ ون از فتح مکہ پیش خیمہ ثابت ہوا، فتح مکہ پیش خیمہ صلح حدیبیہ میں ثابت ہوا۔ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs آگے کسی قوم کے نظریات، رہن سہن اور طرز عمل کے اور عمومی رویے کو کہا جاتا ہے، ان کے عمومی رویے کو کہا جاتا ہے تہذیب۔ نیکسٹ ون از پہلی وحی میں حکم دیا گیا، پہلی وحی میں پڑھنے کا حکم دیا گیا۔ اب یہاں پہ جو ملٹیپل چوائسز جو کہ ابھی ہم اوپر کر کے آ رہے ہیں یہ سارے ان کے آنسر بھی آپ کو الگ سے گیون ہے۔ نیکسٹ آپ دیکھیں اس میں اگر آپ نے بک کے اندر سے جو آپ کو ایکسٹرا شارٹ کوسچنز دیے گئے ہیں وہ ان میں
उनको हम 1 बाय 1 रीड आउट करेंगे। जैसे सबसे पहले हमारे पास आ गया, क़यामत के दिन सूर फूंकने की जिम्मेदारी है किनकी है? हज़रत इसराफील की। नेक्स्ट हमारे पास आ गया, आपका लक़ब इसराइल है। अब हमने बताना कि लक़ब इसराइल जो है वो किसका है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया इसी तरह, हज़रत दाऊद औलाद में से हैं। हज़रत दाऊद किन की औलाद में से हैं? उन पे हम टिक करेंगे। इसके मायने दो चीज़ों के दरमियान हाइल होने वाली चीज़ के हैं। अब हम बताएंगे कि वो इनमें से मिज़ान हो गया, हशर हो गया, नशर हो गया या बज़र्ग। तो इन चारों ऑप्शंस में से जो करेक्ट ऑप्शन होगा उस पर आप टिक कर देंगे। स्टूडेंट्स, ये जो आपको स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, जो बुक के अंदर से आपके शॉर्ट क्वेश्चन हैं, मतलब बुक के अंदर से आपके शॉर्ट क्वेश्चन और MCQs आपके लिए गए हैं, ये इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा इन्हीं में से आपका हो सकता है कि मतलब इसी MCQs को शॉर्ट क्वेश्चन बना के आपका वो बोर्ड में दे सकते हैं। तो इनको एक दफ़ा से अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, ज़कात के लग़वी मायने हैं। ज़कात के लग़वी मायने क्या हैं? खालिस होना, पाक करना, पाक होना या महसूस होना, पाक करना। नेक्स्ट वन इज, सोने पर ज़कात फ़र्ज है। सोने पर कितनी ज़कात फ़र्ज है? आपके MCQs है 5.5 तोले, 6.5 तोले, 7.5 तोले और 8.5 तोले। नेक्स्ट हमारे पास आ गया, उम्रा है। उम्रा क्या है? फ़र्ज है, वाजिब है, सुन्नत और मुस्तहिब। नेक्स्ट हमारे पास MCQs आ गया, ऊंट की कुर्बानी में ज़्यादा से ज़्यादा अफराद शरीक हो सकते हैं। ऊंट की कुर्बानी में ज़्यादा से ज़्यादा अफराद कितने शरीक हो सकते हैं? 10, 9, 8 या 7। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह आ गया, जंग तबूक के लिए सहाबा कराम का लश्कर शाम की तरफ रवाना हुआ। जंग तबूक के लिए कितना लश्कर रवाना हुआ? 30,000, 35,000, 40,000 या 45,000। नेक्स्ट इसी तरह MCQs हम देखेंगे। हमारे पास आ गया, आप खातिबुन नबिय्यीन ने अपना लक़्ब जिगर कहा। अपना लक़्ब जिगर उन्होंने किसको कहा? महाजिरीन को, सहाबा को, अहले मदीना को या इंसार को। नेक्स्ट इसी तरह हम देखेंगे कि अपना बाग अपने अजीज़ों और चचा के लड़कों में तकसीम कर दिया। किन्होंने तकसीम किया? हज़रत बिलाल ने, हज़रत अब्बास ने, हज़रत अबू तलहा ने और हज़रत फ़ज़ल बिन अब्बास ने। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह आ गया, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त नापसंद था। उनको सख्त नापसंद क्या था? किता ताल्लुकी करना, ताल्लुक ख़त्म करना, ताल्लुक मुंतका करना या ये तमाम। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह आ गया, बेहतरीन वो लोग हैं जो अच्छा बर्ताव करते हैं। अच्छा बर्ताव किसके साथ करते हैं? अपनी औरतों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने जानवरों के साथ या अपने खलके अहबाब के साथ। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह आपका MCQs आ गया, आप खातिबुन नबिय्यीन ने फरमाया, ए माज तुम डैश के पास जा रहे हो। ए माज तुम किसके पास जा रहे हो? अहले मक्का, अहले किताब, अहले मदीना या अहले यमन। जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका उस पर टिक कर दीजिएगा। वैसे आपको आंसर इसके जो टोटल हैं वो आपको एंड पर दिए जाएंगे। नेक्स्ट हमारे पास आ गया, जब इंसान नेकी का अमल इखलास के साथ और तकवा की सिफ़त इख्तियार करके करता है तो इसने के लिए नेकी करना क्या होगा? आसान हो जाता है, मुश्किल हो जाता है, नरम हो जाता है या पेचीदा हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह आ गया, अगर हमें किसी का ऐब मालूम हो जाए तो इसे छुपाने की कोशिश करें, इस शख्स को ताना दें, इस शख्स को तंज़िया करें या ये तमाम। तो इसको छुपाने की कोशिश करें। इससे माशरे में बेचैनी बढ़ती है। किससे माशरे में बेचैनी बढ़ती है? सच इख्तियार ना करने से, पर्दापोशी इख्तियार ना करने से, धोखा देने से या फसाद फैलाने से माशरे में बेचैनी पड़ती है। नेक्स्ट वन हमारे पास MCQs आ गया, हरकल बादशाह था। हरकल बादशाह किसका था? यमन का, शाम का, रोम का या इराक का। जो करेक्ट होगा उस पर आप टिक कर देंगे। किसी की गैर मौजूदगी में इसकी बुराई करना और इस बुराई को जो इसमें मौजूद ना हो वो क्या कहलाता है? गीबत, बहतान, झूठ और तोहमत। जो करेक्ट ऑप्शन होगा उस पर आप टिक कर देंगे। किसी पर झूठा इल्ज़ाम लगाना कहलाता है, किसी पर झूठा इल्ज़ाम लगाना क्या कहलाता है? तोहमत, गीबत, बहतान या झूठ। नेक्स्ट वन इज, गीबत जैसे मर्ज से दूर रहते हैं। गीबत जैसे मर्ज से कौन दूर रहते हैं? बहादुर लोग, जालिम लोग, अमीर लोग या गरीब लोग। गीबत जैसे मर्ज से जो दूर रहते हैं उस पर आप मतलब इन ऑप्शन में से जो करेक्ट ऑप्शन होगा उस पर आप टिक कर देंगे। नेक्स्ट हमारे पास MCQs आ गया, अल्लाह ताला की मशीयत के बगैर कोई भी चीज़ इंसान को नहीं पहुंचा सकती। नफ़ा नुकसान सदमा या अलिफ और बेद दोनों, नफ़ा नुकसान दोनों। नेक्स्ट हमारे पास आ गया, ये चीज़ों के हकीकत का नहीं बदलता, अलबत्ता ख्याल पर कब्जा कर लेता है। जादूगर, नजूमी, आलिम और शुबदाबाज। जो करेक्ट ऑप्शन होगा आपका उस पर टिक कर देंगे। आप खातिबुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है सूद खाने और
کھلانے والے پر، سود پر، گواہ بننے والے پر، سود لکھنے والے پر یا ان تمام پر؟ ان تمام پر۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا قانون ساز ادارے کہلاتے ہیں۔ قانون ساز ادارے کیا کہلاتے ہیں؟ قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی، سینٹ یا یہ تمام۔ نیکسٹ ہمارے پاس اسی طرح آ گیا عدالتی نظام میں شامل ہیں۔ عدالتی نظام میں کیا شامل ہیں؟ جو کریکٹ آپشن آنسر ہوگا اس پہ آپ ٹک کریں گے۔ حضرت علی مرتضیٰ، حضرت عبدال بن مسعود، حضرت موکل بن جسا۔ نیکسٹ ہمارے پاس اسی طرح آ گیا پیغام پاکستان کے نام کتابی شکل میں ایک منتفع فتویٰ جاری کیا گیا۔ فتویٰ کب جاری کیا گیا تھا؟ جو کریکٹ سن ہوگا اس میں سے اس پہ آپ ٹک کر دیں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا حلیف قرآن کے لقب سے مشہور ہے۔ وہ کس لقب سے مشہور ہے؟ 12 سال کی عمر، 13 سال کی عمر میں، 11 سال کی عمر میں یا 14 سال کی عمر میں؟ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs آ گیا حضرت عمر بن اسعد کے بچپن سے ہی فن سیکھا تھا۔ انہوں نے کس چیز کا فن سیکھا تھا؟ سپاہ گیری کا، شاہ سواری کا، تلوار بازی کا یا دونوں؟ علی بے دونوں۔ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs آ گیا حضرت عمر بن اسعد کا اصل کارنامہ تھا۔ حضرت عمر بن اسعد کا اصل کارنامہ کیا تھا؟ فتح دمشق، فتح مصر، فتح روم اور فتح بابل۔ جو کریکٹ آپ کا MCQs ہوگا ان میں سے آپ ٹک کر دیں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs آ گیا حضرت جابر بن عبداللہ نے شادی کی۔ انہوں نے شادی کسے کی؟ بیوہ سے، جوان عورت سے، بوڑھی عورت سے یا مالدار عورت سے؟ نیکسٹ ہمارے پاس MCQs آ گیا حضرت جابر بن عبداللہ نے تحصیل علم کے بعد آغاز کیا۔ انہوں نے تحصیل علم کے بعد کس کا آغاز کیا؟ بصرہ کے، کوفہ کے، مصر کے یا ان تمام کے کا آغاز کیا۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا تکلف میں ہلاکت ہے، کس کی؟ میزان کی، مہمان کی یا دونوں کی؟ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا حضرت ابو طلحہ کی نے بیعت لی۔ انہوں نے بیعت کس کی لی؟ مکہ مکرمہ میں، مدینہ منورہ میں، بصرہ میں یا کوفہ میں؟ جو آپ کا کریکٹ ہوگا آنسر اس پہ آپ ساتھ ساتھ ٹک کرتے جائیں، ان کو ایک دفعہ اچھے سے دیکھتے جائیں کہ آپ کو یہ کتنا آتا ہے یا ان MCQs میں سے آپ کو کتنے % آتے ہیں۔ سو نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا حضرت انس بن مالک کھانا تناول فرماتے تھے۔ وہ کھانا کیسے تناول فرماتے تھے؟ انتہائی سادہ، بہت کم، بہت زیادہ یا پرلطف۔ نیکسٹ MCQs آ گیا حضرت یمن کا نام ہے برکہ، نسبیہ، میمونہ اور ایمن۔ ان میں سے جو کریکٹ ہوگا اس پہ آپ ٹک کر دیں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا MCQs نمبر 171۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہوں نے وصال 10 ہجری میں، 11 ہجری میں، 12 ہجری میں یا 13 ہجری میں؟ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا حضرت عمارہ نے شرکت کی۔ حضرت عمارہ نے کس میں شرکت کی؟ بیعت رضوان میں، غزوہ خیبر میں، فتح مکہ میں یا ان تمام میں؟ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا حضرت اسماء نے وفات پائی۔ حضرت اسماء میں 97 سال میں، 98 میں، 99 میں یا 100 سالوں میں وفات پائی۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا مولانا عبدالرحمن جامی پیدا ہوئے۔ مولانا عبدالرحمن جامی کب پیدا ہوئے؟ کہاں پر؟ ہمارے پاس افغانستان میں، ایران میں، عراق میں یا بصرہ میں؟ نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا ابن عربی پیدا ہوئے۔ ابن عربی کہاں پیدا ہوئے؟ 17ویں رمضان میں، 18ویں رمضان میں، 19 رمضان میں یا 20 رمضان میں؟ سو اسٹوڈنٹس یہ آپ کو جو اسکرین پر دکھائی جا رہے ہیں یہ اس کے آنسرز ہیں جو ابھی ہم نے اس کے پڑھے، MCQs پڑھے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ اچھے سے یہاں پہ نظر آ رہے ہوں گے۔ سو اسٹوڈنٹس یہ تھے MCQs آپ کے اسلامیات کے جو امپورٹنٹ MCQs تھے، ان کی تیاری اچھے سے کیجیے گا۔ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ بیسٹ آف لک فار یور پیپرز۔ اللہ حافظ۔